मेरी शादी को अभी 2 दिन ही गुज़रे थे। मेरे ससुर ने मुझे आवाज़ देकर पुकारा। मेरे ससुराल में बस मेरे ससुर ही रहते थे और मेरे शौहर ने शादी की रात ही मुझे ख़ास ताकीद की थी कि मेरे वालिद को गुस्सा बहुत आता है। उन्हें कभी भी किसी भी बात से इनकार मत करना, वरना वो गुस्से में पागल हो जाते हैं। और उस दिन से मैं भी यही देख रही थी। जब भी वो मेरे शौहर फुरकान को एक आवाज़ देते, मेरे शौहर की तो जैसे रंगत ही उड़ जाती, होशो हवास उड़ने लगते, फ़ौरन कमरे से बाहर निकल जाते। अपने शौहर की बदहवासी देखकर मेरे दिल में भी ससुर का बड़ा रौब था। गुस्से में तो वो वाकई रहते थे। शादी को 2 दिन ही गुजरे थे। तीसरा दिन था कि जब सुबह ही सुबह फुरकान ने मुझसे कहा कि आज हम सी व्यू घूमने जाते हैं। मैं भी खुश थी, लेकिन उसी वक्त मेरे ससुर ने फुरकान को पुकारा तो वो फ़ौरन कमरे से बाहर चला गया। बाहर से मुझे अपने ससुर के चीखने चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी। कह रहे थे कि 2 दिन शादी के हंगामे में गुजार कर तुम्हें एहसास भी है कि फैक्ट्री में तुम्हारे ना होने की वजह से कितना नुकसान हो सकता है, और आज फिर तुम छुट्टी करके बैठ गए हो। अभी के अभी फैक्ट्री पहुंचो, तमाम वर्कर्स के सर पर खड़े हो ताकि वो ठीक से काम करें। तुम्हारी शादी मैंने इसलिए नहीं की थी कि तुम कमरे में घुस कर बैठे रहो और अपनी बीवी से भी कहो कि किचन की जिम्मेदारी संभाले। यहाँ कोई और औरत तो है नहीं जो उसके नाज नखरे उठाएगी। ये सुनकर मुझे गुस्सा तो बहुत आया था। अभी 2 दिन ही तो हुए थे हमारी शादी को, और उन 2 दिनों में भी नाश्ता मैं ही बनाकर दे रही थी, जिस पर मेरे ससुर कई नुक्स निकाल चुके थे। लेकिन फुरकान ने मुझे बड़े प्यार मोहब्बत से समझाया कि अब्बा की बात का बुरा मत मानना। 2 दिन तो मैं इसी शशोपंज में मुब्तला थी कि ससुर का मिजाज आखिर ऐसा क्यों है। लेकिन आज जो शोर शराबा मेरे ससुर ने मचाया था, मैं तो मज़ीद घबरा कर रह गई थी। फुरकान जब कमरे में दाखिल हुए तो उनका चेहरा बुझा हुआ था। कहने लगे, माजरत चाहता हूँ, मुझे फैक्ट्री जाना पड़ेगा। मैंने कहा, कोई बात नहीं, काम पहले है, समंदर हम फिर कभी चले जाएंगे। मैंने भी एतराज़ नहीं किया था। फुरकान तो फ़ौरन फैक्ट्री चला गया। मैं किचन में आकर बेदिली से बर्तन धोने लगी। शादी के तीसरे दिन मैंने ही खाना भी बनाया, घर के सारे काम भी किए। मेरे ससुर ने मुलाजमा को जवाब दे दिया। कहते थे कि जब बहू घर आ गई है तो सफाई भी वही करेगी। मैंने पूरे घर की सफाई कर ली। थक हार कर अब मैं अपने कमरे में आराम करने के लिए जाने लगी तो मेरे ससुर ने मुझे आवाज़ दी। वो अपने कमरे में बैठे थे। मैंने सर पर अच्छी तरह से दुपट्टा ओढ़ा, लेकिन दुपट्टा रेशमी था। इसलिए जब अपने ससुर के कमरे में गई तो मैंने पूछा, जी अब्बा जी, कुछ चाहिए था आपको? उन्होंने मुझे सर से पाँव तक बड़े गौर से देखा, फिर बड़े अजीब से अंदाज से अपने खुश्क होंठों पर ज़बान फेरी। कहने लगे, दूध पीना है। ये सुनकर मुझे सबसे पहले अपने दुपट्टे का ख्याल आया, क्योंकि मेरे सीने से दुपट्टा सिरक चुका था। मैंने फ़ौरन से अपना दुपट्टा दुरुस्त किया और कमरे से बाहर आ गई। मुझे अपने ससुर की ये हरकत अजीब लगी थी। ससुर तो बाप की जगह होता है, और बाप कभी भी बेटियों को सरता पा नहीं देखता। मैं फ़ौरन से किचन में आ गई। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा था। मैंने फ्रिज खोला, दूध का गिलास भरकर दुपट्टा अच्छी तरह खुद पर लपेट कर अपने ससुर के कमरे में आ गई। साइड टेबल पर दूध का गिलास रख दिया। इससे पहले कि मैं कमरे से बाहर जाती, मुझसे कहने लगे कि थोड़ी देर मेरे पास भी बैठकर बात कर लिया करो। घर में अब तुम्हारे अलावा तो कोई होता नहीं है। मैं पूरा दिन अकेला बैठकर बोर हो जाता हूँ। ये सुनकर मैं परेशान सी हो गई। मेरे ससुर के कमरे में सिर्फ एक बेड था, अलमारी थी, बैठने के लिए अलग से कोई कुर्सी नहीं थी। इसलिए मुझे मजबूरन बेड के किनारे पर ही बैठना पड़ा। वो मुझसे इधर उधर की बातें करने लगे, लेकिन जैसे ही उन्होंने दूध का गिलास पकड़कर मुंह को लगाया तो फौरन पीछे हटा लिया। कहने लगे, इतना ठंडा दूध ये मैं नहीं पी सकता, मुझे तो गरम गरम दूध पसंद है। ये कहते हुए फिर उनकी नज़रें मेरे चेहरे से होती हुई
میرے پورے وجود پر سفر کرنے لگی۔ ان کی نظروں میں نہ جانے ایسا کیا تھا کہ میں الجھن کا شکار ہونے لگی۔ میرے ہاتھوں میں تری سی اترنے لگی، چہرے پر پسینے کے قطرے نمودار ہونے لگے۔ کہنے لگے جاؤ اسے گرم کر کے لے آؤ۔ میں نے دودھ کا گلاس پکڑا اور بھاگتی ہوئی کچن میں کھڑی ہو گئی۔ ویسے تو 2 دن سے میرے سسر بڑے ہی غصے میں بات کرتے دکھائی دے رہے تھے جب میرے شوہر گھر میں ہوتے تھے، لیکن آج تو ان کا لہجہ بڑا ہی دھیما تھا۔ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ میرے وہی سسر ہیں جو 2 دن سے فرقان پر چیخ چیخ کر بات کر رہے تھے، غصے سے ڈانٹ رہے تھے۔ میں نے دودھ کو پتیلی میں ڈال کر ذرا سا گرم کیا اور پھر سے گلاس میں ڈال کر اپنے سسر کے پاس آ گئی۔ جیسے ہی میں نے گلاس ان کے آگے بڑھایا، انہوں نے گلاس کے ساتھ میرا ہاتھ بھی تھام لیا۔ مجھے تو جیسے پورے وجود میں کرنٹ سا لگا۔ میں نے فوراً گھبرا کر ہاتھ پیچھے کرنا چاہا تو انہوں نے میرا ہاتھ چھوڑ دیا۔ میں کمرے سے باہر جانے لگی تو کہنے لگے، ارے باہر کہاں جا رہی ہو؟ یہاں بیٹھو نا میرے پاس، مجھ سے باتیں کیا کرو۔ یہ تنہائی کا ناگ تو مجھے اب اور بھی زیادہ ڈسنے لگا ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے ٹھنڈی آہ بھری تھی۔ مجھے تو ان کی یہ بات سن کر عجیب سا محسوس ہونے لگا تھا۔ پھر کہنے لگے، تم نے اپنی شادی کے اگلے روز فیروزی رنگ کا فینسی جوڑا پہنا تھا، بڑا جچ رہا تھا تم پر، آج شام کو وہی پہن لینا نا۔ یہ سن کر بھی مجھے برا لگا۔ یہ فرمائش فرقان کو مجھ سے کرنی چاہیے تھی، نہ کہ میرے سسر کو۔ اب تو میرے سسر نے روز کا تماشا ہی پکڑ لیا تھا۔ جب فرقان فیکٹری جاتا، میرے سسر مجھے اپنے کمرے میں بلا لیتے، مجھے عجیب نظروں سے دیکھتے، بار بار اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرنے لگتے، پھر کہتے مجھے دودھ پینا ہے، مجھے دودھ لا کر دو۔ میں دودھ کا گلاس لے کر جاتی تو میرا ہاتھ پکڑ لیتے، کہتے میرے پاس بیٹھ کر مجھ سے باتیں کیا کرو۔ میں بھلا کیا کر سکتی تھی؟ میں کام کے بہانے بنانے لگتی کہ مجھے کھانا بنانا ہے، برتن دھونے ہیں۔ اصل میں مجھے یہ سب اچھا نہیں لگتا تھا۔ اب میرا دل بے چین سا ہونے لگا تھا۔ سوچ رہی تھی کہ مجھے فرقان سے بات کرنی چاہیے، لیکن کیسے کرتی؟ وہ تو اپنے باپ کے سامنے کانپتا تھا، ایک لفظ نہیں کہتا تھا، سر جھکائے ابا جی جی ابا جی کہتا رہتا تھا۔ میں کچن کا کام کر رہی تھی کہ میرے سسر اچانک سے کچن میں آ گئے اور پھر جو کچھ میرے ساتھ کیا، میں اپنی عزت بچا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اپنے کمرے کا دروازہ بھی بند کر دیا، کنڈی لگا دی، بیڈ پر بیٹھ گئی۔ بدحواسی مجھ پر بری طرح سے سوار تھی، میرا پورا وجود لرز رہا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرا سسر میرے ساتھ ایسی بھی کوئی حرکت کر سکتا ہے۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں سوچ چکی تھی کہ میں فرقان سے بات کروں گی۔ میں نے پورا دن کوئی کام نہیں کیا، اپنے آپ کو کمرے میں بند کر چکی تھی۔ کئی بار میرے سسر میرے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹا چکے تھے کہ انہیں بھوک لگی ہے، کھانا دے دوں، لیکن میں نے انہیں کچھ نہیں دیا۔ میری جگہ کوئی بھی ہوتی تو یہی سب کچھ کرتی جو میں نے کیا تھا۔ رات کو میرا دروازہ زور زور سے دھڑ دھڑایا گیا۔ فرقان تھے۔ کہنے لگے، انجم دروازہ کھولو، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ کیوں تم نے صبح سے دروازہ بند کیا ہے اور کمرے میں بیٹھی ہوئی ہو؟ فرقان کی آواز سن کر میں نے دروازہ کھولا۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو دونوں باپ بیٹا مجھے غصے سے دیکھ رہے تھے۔ فرقان کہنے لگا، تم میں ذرا بھی حیا ہے؟ میرا باپ صبح سے بھوکا بیٹھا ہوا ہے اور تم نے انہیں روٹی تک نہیں دی۔ انہیں شوگر کا مرض ہے، اگر ان کی طبیعت خراب ہو جاتی تو اس کا ذمہ دار کون تھا؟ میں نے کہا، میں ان کی ذمہ داری نہیں سنبھال سکتی، بہتر ہے کہ آپ کوئی اور انتظام کر لیں۔ میرا یہ کہنا تھا کہ فرقان غصے سے بھڑک اٹھا، کہنے لگا، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ پیچھے سے میرا سسر کہنے لگا، دیکھ رہے ہو تم، ابھی جمعہ 8 دن نہیں ہوئے اسے آئے ہوئے اور اس نے اپنے رنگ بھی دکھانے شروع کر دیے۔ مجھے پہلے ہی پتا تھا یہ لڑکیاں شادی کے بعد کیا کرتی ہیں اور الگ ہونے کے خواب پہلے ہی آنکھوں میں سجا لیتی ہیں۔ فرقان کہنے لگا، آج تو تم نے یہ بات کہہ دی ہے، آئندہ اگر کہی تو ہاتھ میں طلاق نامہ پکڑا کر تمہیں رخصت کر دوں گا۔ یہ سننا تھا کہ میرا رنگ اڑ گیا۔ میرے والد کی پہلے 5 بیٹیاں تھیں۔ وہ سفید پوش انسان تھے،
बड़ी मुश्किल से जहेज इकट्ठा करके एक एक बेटी की शादी कर रहे थे। मेरी माँ भी मुझे रुखसती के वक्त कह चुकी थी कि कभी भी लड़कर हमारे घर पर मत आना, अपने शौहर और ससुर की हर बात मानना, अपना घर बसाने की कोशिश करना। लेकिन जो कुछ मेरा ससुर चाहता था वो मैं नहीं कर सकती थी। उसकी हरकतें, उसकी बेबाकी, गुस्ताखियाँ दिन ब दिन बढ़ती जा रही थीं। उस वक्त फुरकान जितने गुस्से में थे, मैं उन्हें सच बताती तो वो यकीनन मुझे ही झूठा कह देते। मैंने कोई जवाब नहीं दिया, जाकर बेड पर बैठ गई। मेरे ससुर कहने लगे, फुरकान, इसको आखिरी बात समझा दो, इसका दिमाग दुरुस्त कर दो, वरना फिर मैं इसकी माँ से जाकर बात करूँगा। मैं उसके बाप से कहूँगा कि संभाले अपनी बेटी को। ये कहकर वो गुस्से से चले गए। मैंने गुस्से भरी नज़र अपने ससुर पर डाली थी। फुरकान कहने लगे, मसला क्या है तुम्हारे साथ? तुम्हारे सर पर कौन से 10 अफराद का बोझ है जो तुमसे संभाला नहीं जाता? अरे मेरा एक ही तो बाप है, ना माँ है ना कोई बहन भाई। ऐसी ज़िंदगी की तो लड़कियाँ ख्वाहिश करती हैं जहाँ उनके सर पर कोई जिम्मेदारी ना हो। मैंने कहा, काश मेरी सास और देवर और नंदे होती तो आज मैं इन मसाइल से ना गुज़र रही होती जिनसे अब गुज़र रही हूँ। मेरी बात पर वो मुझे गुस्से से देखने लगे। कहने लगे, ऐसे कौन से मसले पैदा कर दिए हैं मेरे बाप ने तुम्हारे सर पर? सिर्फ 2 वक्त की रोटी तो देनी पड़ती है ना, वो भी तुम्हें बोझ लग रही है। देखो, मैं अपने घर में फसाद नहीं चाहता। मैं फैक्ट्री से थका हारा आता हूँ और आते ही ये सब कुछ नहीं देख सकता। मुझे सुकून चाहिए। मैंने शादी सुकून हासिल करने के लिए की है, ना कि ये फसादात देखता फिरूं। मैंने कहा, फुरकान, ऐसा करो कि अपने बाप की शादी करवा दो। मेरा ये कहना था कि एक ज़ोरदार थप्पड़ फुरकान ने मेरे मुंह पर मारा था। कहने लगा, शर्म नहीं आती तुम्हें ऐसी बात करते हुए? ये बाप की उम्र है शादी की। क्या मेरे बाप की 2 रोटियां भी तुम पर इतनी बोझ बन गई हैं जो तुम्हें पकानी भारी लग रही हैं? मैंने कहा, तुम मेरी बात नहीं समझ रहे। वो कहने लगा, ये कौन सी बात है जिसे मैं समझूं? बेतुकी सी बात है ये। मेरे बाप की उम्र 70 साल है, कब्र में पाँव है, शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, और तुम चाहती हो इस उम्र में मेरा बाप एक औरत की जिम्मेदारी संभाले। अब मैं उन्हें क्या बताती कि उनका बाप अपने ही बेटे की बीवी पर नज़र रखे हुए है। मैंने कहा, आप शादी करवा दें, मैं आपके बाप और माँ दोनों को संभाल लूँगी। मेरी बात पर वो इस्तहज़ाइया मुस्कुराए। कहने लगे, मेरे एक बाप की 2 रोटियां तुमसे पकाई नहीं जा रही, तुम मेरी सौतेली माँ को संभाल लोगी। देखो, ये घर, कारोबार, फैक्ट्री, सब कुछ मेरे अब्बा के नाम है। अगर उनकी कोई बीवी की हैसियत से आ गई घर में तो वो सब कुछ अपने कब्जे में कर लेगी। मुझे और तुम्हें धक्के मार कर निकलवा देगी इस घर से। अब्बा के गुस्से से तुम अच्छी तरह वाकिफ़ हो। जब गुस्से में आते हैं तो किसी का लिहाज नहीं करते। मैं चुपचाप उनकी सुनता हूँ। अब दोबारा से अब्बा की शादी का नाम मत लेना। ये कहकर वो कमरे से बाहर निकल गए। अब मैं सोच में पड़ गई कि मैं क्या करूँ। मैं अपने ससुर की इस तरह की हरकतें बर्दाश्त नहीं कर सकती थी और मेके जाने का मतलब था कि मैं अपना घर बर्बाद कर बैठती। हम लड़कियां भी कितनी मजबूर होती हैं। अपना घर बसाने के लिए क्या कुछ हमें बर्दाश्त नहीं करना पड़ता। अब मैं तलाक ले लेती तो दोबारा मेरी शादी का सवाल ही पैदा नहीं होता था। अगर मैं तलाक याफ्ता हो जाती तो मेरी छोटी बहनों के भी रिश्ते ना होते। मैं टप टप आंसू बहाती अपने दुपट्टे से साफ करने लगी कि फ़ौरन से फुरकान की आवाज़ आ गई। कहने लगे, अंजुम, बाहर आओ, जल्दी से ऑमलेट और पराठे बना कर दो, अब्बा को बाज़ार का खाना हज़म नहीं होता। मैंने बाहर आकर ऑमलेट और पराठे बनाए और कमरे में आ गई। मैंने उस रात खाना भी नहीं खाया, लेकिन फुरकान ने एक बार भी मुझसे ये नहीं कहा कि तुम भी पूरे दिन की भूखी हो, खाना खा लो। मर्द कभी भी औरत की परवाह नहीं करता, बस उसे अपने कामों से मतलब होता है। फुरकान का शुमार भी ऐसे ही मर्दों में से होता था। मैंने उसके बाद अपने लब बंद कर लिए। फुरकान जब फैक्ट्री चले गए तो मेरा ससुर मुझे आवाज़ें देने लगा। मैं बड़ी मजबूर और बेबसी में उनके कमरे तक गई।
مجھے دیکھ کر وہ تمسخرانہ ہنسنے لگا۔ تم کیا سمجھتی تھی تمہارے حسن کا جادو میرے بیٹے کے سر پر چڑھ گیا ہوگا اور تمہاری خاطر وہ مجھے چھوڑ دے گا، مجھ سے الگ ہو کر تمہیں ایک الگ گھر لے کر دے گا۔ اپنی سوچ کو بدل لو تو بہتر ہے۔ میں نے اس کے پر اچھی طرح کاٹ رکھے ہیں، وہ چاہ کر بھی کہیں نہیں جا سکتا اور نہ ہی تم جا سکتی ہو۔ میں نے اسی لیے کسی امیر گھرانے کی لڑکی سے اپنے بیٹے کی شادی نہیں کی کہ کہیں وہ میرے بیٹے کو اڑا کر نہ لے جائے۔ اسی لیے تمہیں لے کر آیا تھا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ تمہارے باپ کے حالات ایسے نہیں کہ وہ تمہارا گھر بسانے کے بعد دوبارہ سے تمہیں اپنے گھر بٹھا سکے یا الگ سے کوئی گھر دلا سکے۔ اب اگر تم چاہتی ہو کہ تمہاری زندگی آسان ہو تو تم وہی کرو گی جو میں تمہیں کہوں گا۔ میں بے حد پریشان ہو کر رہ گئی تھی۔ کہنے لگا، جاؤ جا کر میرے لیے دودھ لے کر آؤ۔ یہ لفظ میرے اندر آگ لگا دیتا تھا۔ میرا جی چاہا کہ پیٹرول ڈالوں خود پر اور اپنے آپ کو آگ لگا لوں۔ ایسی ذلت مجھ سے برداشت نہیں ہوتی تھی۔ میں اب یہی کرتی تھی کہ کھانے پینے کی چیزیں اپنے سسر کے کمرے میں پہنچا کر فوراً باہر آ جاتی۔ نہ ان کے پاس بیٹھتی تھی نہ بات کرتی تھی، زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں ہی گزارنے لگی تھی۔ ایک دن تو حد ہی ہو گئی، میرے سسر نے تو فرقان کا بھی لحاظ نہیں کیا۔ رات کو کھانا کھا رہے تھے، میں نے اپنے سسر کی فرمائش پر گوشت کی بریانی بنائی تھی۔ بریانی بنی بھی بہت اچھی تھی۔ کھانا کھاتے ہوئے کہنے لگے، آج تو بہو نے میرا دل خوش کر دیا ہے، بہت مزے کا کھانا بنایا ہے۔ فرقان یہ سن کر مسکرانے لگا اور مجھے تحسین بھری نظروں سے دیکھنے لگا، لیکن مجھے ذرا بھی خوشی نہیں ہوئی۔ پھر جیب سے میرے سسر نے 5,000 کا نوٹ نکالا اور میری طرف بڑھا دیا۔ کہنے لگے، یہ تمہارا انعام ہے، اسے رکھ لو۔ لیکن میں نے انکار کر دیا۔ میں نے کہا، میں اپنا فرض نبھا رہی ہوں، مجھے یہ نہیں چاہیے۔ میرا انکار کرنا تھا کہ فرقان مجھے گھورنے لگا۔ کہنے لگا، ابا اپنی خوشی سے دے رہے ہیں نا، انکار نہیں کرتے، رکھ لو۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے 5,000 کا نوٹ پکڑ لیا۔ میں برتن اٹھانے کے لیے جیسے ہی کھڑی ہوئی، میرا سسر بھی کھڑا ہو گیا۔ میری طرف بڑھ کر مجھے اپنے گلے سے لگا لیا اور میرے ماتھے پر بوسہ بھی دیا۔ میں تو یوں تھی جیسے پتھر کا مجسمہ بن گئی۔ کہنے لگے، میں تمہارے بدلے ہوئے رویے پر بہت خوش ہوں، ایسے ہی رہو گی تو بہت جلد میرے دل میں جگہ بنا لو گی۔ یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میں فرقان کو دیکھ رہی تھی، جس کے چہرے پر کوئی بھی تاثرات نہ تھے، لیکن مجھے یہ چیز بہت بری لگی۔ میں نے کہا کہ یہ ابا کا کون سا طریقہ ہے؟ میں ان کی سگی بیٹی نہیں ہوں، ان کو چاہیے مجھ سے فاصلے سے بات کیا کریں۔ ان کا کیا حق بنتا ہے مجھے اپنے ساتھ لگائیں؟ اللہ تعالیٰ نے تو ایک عمر کے بعد باپ اور بیٹی کا بھی فاصلہ رکھنے کے لیے کہا ہے، اور ماں بیٹے کا بھی۔ میری اس بات پر فرقان بھڑک اٹھے۔ کہنے لگے، تم اتنی چھوٹی سوچ کی مالک ہو سکتی ہو؟ میرا باپ تمہیں اپنی بیٹی سمجھتا ہے، کیا ہو گیا جو انہوں نے تمہیں ذرا سا ہاتھ لگا لیا، تمہارے سر پر پیار کر لیا؟ عجیب لڑکی ہو تم، بجائے اس کے کہ ابا کے دل میں جگہ بناؤ، تم ہر بات پر اعتراض کرتی ہو۔ وہ مجھے دھیمے لہجے میں مجھ پر غرا کر بول رہا تھا۔ کہنے لگا، شکر کرو ابا نے یہ باتیں نہیں سن لیں، ورنہ مزید مصیبت پڑ جاتی میرے سر پر۔ پھر انگلی اٹھا کر مجھے تنبیہ کرنے لگا۔ کہنے لگا، میں تمہیں آخری بار سمجھا رہا ہوں انجم، اپنا رویہ ابا سے ٹھیک رکھا کرو۔ میں رونے لگی۔ میں نے کہا، فرقان میری برداشت کی حد ختم ہو چکی ہے، ایسا کرو مجھے زہر لا کر دے دو یا اپنے ابا کی شادی کروا دو۔ یہ کہہ کر میں کمرے میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد ہی باہر ڈور بیل بجی، پھر باہر شور کی آوازیں آنے لگیں۔ میں کمرے سے باہر آئی تو مجھے پتہ چلا کہ میرا ایک دیور بھی ہے جو دبئی میں تعلیم حاصل کرنے گیا تھا اور اب وہ واپس آ چکا ہے۔ وہ بھی اپنی بیوی کے ساتھ آیا تھا۔ میرے دیور نے وہیں شادی کی تھی اور میرا سسر اس سے ناراض تھا، اس لیے اسے گھر آنے کی اجازت نہ دی۔ نہ ہی اس بات کا علم میرے گھر والوں کو تھا کہ فرقان کا کوئی اور بھائی بھی ہے۔ ان دونوں میاں بیوی کو دیکھ کر میں حیران تھی۔ میرے سسر ابھی بھی غصے میں کھڑے تھے۔ کہنے لگے، اگر اپنی مرضی سے شادی کی تھی
तो फिर इसे यहाँ वापस क्यों लाए हो? वहीं रहते। वो हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने लगा। फिर फुरकान ने भी कहा, अब्बा गुस्सा जाने दें, जो होना था वो हो चुका है, इमरान को गले लगा लें। बहरहाल अब मेरी देवरानी भी आ चुकी थी। काफ़ी खूबसूरत सी दुबली पतली सी लड़की थी। मैंने भी शुक्र किया था कि अब मैं घर पर अकेली नहीं हूँ। काफ़ी खुश मिजाज और बातूनी किस्म की लड़की थी। मेरे साथ घुल मिल गई थी। इमरान भी फुरकान के साथ फैक्ट्री जाने लगा था। मेरे ससुर की तवज्जो मुझसे हटकर अब देवरानी की जानिब मबजूल हो गई थी। एक रात खाने के दौरान कहने लगे, अब मेरे सारे काम छोटी बहू करेगी। वो भी खुशी खुशी तैयार हो गई। कहने लगी, ठीक है अब्बा, आपको जो भी चाहिए हो आप मुझसे मांगा करें। इमरान भी ये सुनकर मुस्कुराने लगा। लेकिन चंद दिन गुजरे कि एक बार मेरी देवरानी अमरीन जब ससुर के कमरे से बाहर आई तो बड़ी बदहवास थी। बार बार अपने चेहरे का पसीना पोंछ रही थी। मैं समझ सकती थी कि वो किस तकलीफ से गुजर रही है। किचन में आकर चुपचाप बर्तन धोने लगी। मैंने पूछा, क्या हुआ? कहने लगी, मुझे अब्बा की आदतें बड़ी अजीब लगती हैं। अजीब नज़रों से देखते हैं, अजीब जुमैनी बातें करते हैं, जिन्हें सुनकर मेरे कानों की लौ तक सुर्ख हो जाती है। कहने लगी, मैं तो इमरान से बात करूंगी। वो तो कहते थे कि उनके अब्बा बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये तो बात बात पर अपने करीब करते हैं। कभी हाथ पकड़ लेते हैं, कभी गले लगा लेते हैं। मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता। मैंने कहा, ये दोनों भाई कभी भी अपने बाप की बात नहीं टालेंगे। मैं भी इसी तकलीफ से गुजर रही थी, लेकिन फुरकान ने मेरी कभी भी नहीं सुनी। वो कहने लगी, लेकिन मैं तो इमरान से साफ कह दूंगी। अगर अब्बा ने यही रवैया रखा तो मैं उसे कह दूंगी कि अलग घर लेकर दे। वही फसाद फिर से बर्पा हुआ जो मेरे और फुरकान के दरमियान हो चुका था। इमरान कहने लगा, मैं तुम्हारे साथ 3 साल बैरून मुल्क अकेले रह चुका हूँ। अब मेरे घर पर तुम क्या आई हो? 4 दिन अब्बा को रोटी बनाकर क्या देनी पड़ी? तुमने एक नया प्रोपेगंडा शुरू कर दिया। वही बहस हुई जो फुरकान की मेरे साथ कई बार हो चुकी थी। अमरीन तलाक मांगने लगी। फुरकान जब कमरे में आया तो काफ़ी चुप चुप सा था। मैंने कहा, फुरकान आप अब भी यही कहेंगे कि मैं गलत थी? जो शिकायत मुझे अब्बा से थी आज वही अमरीन को भी है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं तो अब्बा भी गलत हैं। मैं आपसे सच कह रही हूँ, उन्हें एक बीवी की ज़रूरत है। बेशक उनकी उम्र 70 साल है। आपको तो चाहिए था कि अपनी वालदा की वफ़ात के कुछ अरसे बाद ही उनकी शादी करवा देते, ताकि वो हमें सच में बेटियां ही समझते। मेरी बात शायद अब फुरकान की अक्ल में आ गई थी। एक बार उन्होंने अब्बा से दूसरी शादी के लिए कहा तो पहले तो वो नाराज़ हो गए। कहने लगे, मैं इस उम्र में शादी करूँगा? क्या तुम लोगों का दिमाग ख़राब है? तो फुरकान ने कहा, एक बेवा औरत है, अगर आप उसे सहारा दे दें तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। वो औरत भी 50-55 साल की है और भाइयों के रहमो करम पर बड़ी मुश्किल की ज़िंदगी गुजार रही है। पहले तो अब्बा ने नखरे दिखाए, लेकिन फिर 2-4 दिन बाद खुद ही कहने लगे, ठीक है मैं उससे निकाह कर लेता हूँ। चंद दिन में ही मेरे ससुर का निकाह हो गया और इससे फ़र्क ये पड़ा कि घर का माहौल काफ़ी हद तक बेहतर हो चुका था। फुरकान अब मुझसे खुद कहते थे कि तुमने ठीक किया है, अब्बा को एक बीवी की ही ज़रूरत थी। मेरी नई सास ससुर का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी। अब मेरे ससुर की नज़रें भी हम पर बेबाकी से नहीं उठती थी। हमारे माशरे में ये चीज़ बहुत आम हो गई है कि अगर बाप की उम्र ज़्यादा हो जाए तो औलाद उन्हें दूसरी शादी नहीं करने देती और एक महाज खड़ा कर लेती है, जिसकी वजह से ऐसी मुश्किलात का सामना आने वाली बहू को करना पड़ता है, जैसा कि मुझे और अमरीन को करना पड़ा था।